मानसून की बारिशें शुरू होने वाली थी। शकुंतला अपनी बहू नंदिनी के साथ बाहर खड़ी बातें कर रही थी कि अचानक बहुत तेजी से तूफान शुरू हो जाता है। नंदिनी बहू, तूफान शुरू हो गया है, चीजें समेट ले। जी माँ जी, मैं सारी चीजें समेट लेती हूँ। मुझे लगता है बारिश बहुत तेज शुरू होने वाली है। घर की छत ऐसा ना हो फिर से टपकना शुरू कर दे। चलिए माँ जी, हम दोनों अंदर चलते हैं। चुटकी अंदर अकेली बैठी है। आंधी बहुत तेज से शुरू हो गई थी। घर में चुटकी अपनी माँ से पूछती है, माँ क्या तेज बारिश होने वाली है? फिर तो माँ हमारा छत भी टपकना शुरू हो जाएगा। अरे मेरी बच्ची, तुम क्यों फिक्र करती हो? देखो, मैं और दादी माँ तुम्हारे पास है ना, कुछ भी नहीं होगा। तुम फिक्र मत करो मेरी बेटी। तुम आओ, मैं तुम्हारे लिए खाना पका देती हूँ। चलो आओ खाना खाएं। हाँ बहू, एक काम कर, तू जल्दी से खाना लगा दे, हम बैठकर खा लेते हैं। क्योंकि बारिश तो बहुत तेज होगी, तो हमारी छत तो कच्ची है, फिर पानी भी टपकने लगेगा। ऐसा ना हो हमारा ये छोटा सा घर पानी से भर जाए। चल बेटी, मुझे खाना खिला दे। जहाँ एक तरफ शकुंतला और उसकी बहू का गरीब परिवार था, तो दूसरी तरफ उनके पड़ोस में एक अमीर परिवार रहता था। वाह मम्मी, आपने सुना बारिश होने वाली है? मम्मी, हम दोनों बारिश में नहाएंगे, ठीक है? हाँ मेरी बच्ची, क्यों नहीं, हम दोनों बारिश में नहाएंगे। तुम फिक्र मत करो, ठीक है? अभी बारिश शुरू होने वाली है, फिर मैं और मेरी प्यारी बेटी मिलकर बारिश में नहाएंगे और उसके बाद मज़े मज़े के पकोड़े चाय के साथ खाएंगे। मेरी बेटी को चाय के साथ पकोड़े अच्छे लगते हैं ना? मैं तुम्हारे लिए गरम गरम पकोड़े बनाऊंगी। चलो आओ बारिश में नहाने चले। ये है मालिनी और उसकी 12 साल की बेटी राधिका। ये एक अमीर परिवार नंदिनी के पड़ोस में रहता था। जहाँ एक तरफ नंदिनी और उसकी सास को बारिश की फिक्र थी, तो दूसरी तरफ ये लोग बारिश के लिए खुश हो रहे थे कि बारिश हो और नहाए। फिर थोड़ी देर में बारिश शुरू हो जाती है और मालिनी अपनी बेटी के साथ बाहर आकर बारिश में नहाती है, मज़े करते हैं, इंजॉय करते हैं, खूब मज़ा करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जैसे ही नंदिनी और उसकी सास बेटी खाना खाने के लिए बैठते हैं, तो अचानक उनके घर की छत टपकना शुरू हो जाती है। घर की छत टपकने से तीनों परेशान हो जाती हैं। अरे, घर की छत टपकने लगी है, अब क्या करें? खाना भी भीग रहा है, हमने अभी खाना भी नहीं खाया, अब क्या करेंगे? अब तो लकड़ियां भी भीग जाएंगी, अब क्या करेंगे? थोड़ी देर में तो पूरा घर पानी से भर जाएगा। सुन चुटकी, तू एक काम कर, घर में पानी ज्यादा हो गया है, तू ऐसा कर मेरी बच्ची, तू बाहर चली जा। मैं और तेरी माँ घर से पानी निकालने की कोशिश करती है, ठीक है? जा मेरी बच्ची, तू बाहर चली जा। बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, तो उनकी छत बहुत तेज़ी से टपकने लगती है, जिससे थोड़ी देर में ही घर में पानी ज़्यादा जमा हो जाता है। दोनों सास बहू जगह जगह पानी के बर्तन रखती हैं कि थोड़ा पानी को कंट्रोल करें, लेकिन फिर भी घर में पानी बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है, तो दोनों सास बहू परेशान होती हैं। इधर अमीर परिवार बारिश के मज़े ले रहा था। वो बारिश में भीग रहे थे, बारिश एंजॉय कर रहे थे। थोड़ी देर में राधिका के पिताजी भी एक बड़ी गाड़ी में आ जाते हैं और राधिका और उसकी माँ के साथ वो भी बारिश को एंजॉय करते हैं। अरे डैडी, आप आ गए हैं। चलिए डैडी, आप भी हमारे साथ बारिश एंजॉय करें। देखें, मैं और मम्मी तो कब से बारिश एंजॉय कर रही हैं। कितनी अच्छी बारिश लगी है ना डैडी? वाह, कितना मज़ा आ रहा है।
ایک طرف تو مالنی کا پتی بڑی گاڑی میں آتا ہے تو دوسری طرف نندنی کا پتی مزدوری کر کے غریبی حالت میں تھکا ہارا گھر کی طرف آتا ہے۔ یوں ہی بارش میں اس کے پاس کوئی چھتری بھی نہیں ہوتی۔ جب وہ گھر میں جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کا گھر پانی سے بری طرح ڈوب گیا ہے۔ ارے یہ کیا ہو گیا؟ اتنا پانی ہو گیا؟ ہاں سدھارتھ، دیکھنا پورا گھر پانی سے بھر گیا ہے۔ چل میرے بچے، ہم تینوں بالٹیوں سے پانی باہر پھینکتے ہیں، پانی کو جلدی ہی خشک کرتے ہیں، ایسا نہ ہو پورا گھر ہی ڈوب جائے، پھر ہم غریب پریوار کہاں جائیں گے۔ چل میرے بچے، پانی باہر پھینکتے ہیں۔ نندنی کے گھر میں پانی بہت زیادہ جمع ہو جاتا ہے، پھر تینوں مل کر گھر کا سارا پانی بالٹیوں کے ذریعے باہر نکالتے ہیں، لیکن دوسری طرف امیر پریوار مزے سے بارش کو انجوائے کر کے گھر آتا ہے۔ چٹکی اداس من سے ان سب کو باہر کھڑی دیکھ رہی ہوتی ہے کہ یہ لوگ بارش میں کتنا مزہ کر رہے تھے اور ہم غریب اپنے گھر سے پانی باہر نکال رہے ہیں۔ واو ممی، کتنا مزہ آیا نا بارش میں نہا کے۔ ممی چلیے اب گرم گرم پکوڑے بنا کر دیجیے اور ساتھ میں گرم گرم چائے۔ رادھیکا اپنی ماں سے خوش ہو کر پکوڑے اور چائے بنانے کے لیے کہتی ہے۔ اوکے مائی چائلڈ، آپ لوگ بیٹھیے، میں ابھی آپ لوگوں کے لیے گرم گرم پکوڑے اور چائے بنا کر لاتی ہوں، پھر دیکھیے گا بارش کا اور بھی زیادہ مزہ آئے گا۔ چٹکی اداس من سے باہر کھڑی ہو کر ان کی باتیں سن رہی تھی، لیکن امیر پریوار تو مزے سے بارش انجوائے کر کے آیا اور پھر وہ لوگ مزے سے بیٹھ کر گرم گرم پکوڑے اور چائے کا لطف لیتے ہیں۔ کچھ دیر بعد چٹکی کے ماتا پتا اور دادی جان گھر کو بالکل خشک کر دیتے ہیں، سارا پانی باہر نکل جاتا ہے تو چٹکی گھر آتی ہے۔ چٹکی جب گھر آتی ہے تو اپنی ماں سے پکوڑے بنانے کے لیے کہتی ہے، لیکن جب اس کی ماں پکوڑے بنانے کے لیے جاتی ہے تو کیا دیکھتی ہے سارا راشن بھی پانی میں بھیگ گیا ہے اور لکڑیاں بھی بھیگ گئی ہیں، چولہا بھی خراب ہو گیا ہے۔ وہ گھر میں سب کو بتاتی ہے کہ اب پکوڑے کیسے بناؤں، چولہا بھی خراب ہو گیا ہے، نیا چولہا بننے میں ٹائم لگے گا۔ اس کو سن کر سارا گھر اداس ہو جاتا ہے کہ ہم چائے پکوڑے بھی نہیں کھا سکتے، لیکن تھوڑی ہی دیر میں وہ سب کیا دیکھتے ہیں کہ ان کی پڑوسن مالنی ان کے لیے پکوڑے لے کر آتی ہے۔ نندنی، تم اداس کیوں ہو رہی ہو؟ دیکھو میں تمہارے لیے گرم گرم پکوڑے لے کر آئی ہوں۔ میں جانتی ہوں بارش کے بعد تو سب کا چائے پکوڑے کا دل کرتا ہے، تم اداس مت ہو۔ میں جانتی ہوں تمہارے گھر میں پانی بہت آ گیا تھا، اس لیے میں خود ہی تمہارے لیے پکوڑے لے آئی ہوں۔ مالنی امیر بہت تھی لیکن بہت ہی نیک دل تھی، اس لیے وہ اپنے پڑوسیوں کا بھی خیال رکھتی تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ ان کے گھر میں بہت پانی آ گیا ہے تو مالنی ان کے لیے گرم گرم پکوڑے لے کر آئی، پھر سب نے گرم گرم پکوڑے چائے کے ساتھ کھائے اور مالنی اور اس کی بیٹی سب کے ساتھ ہنسی خوشی بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ تو دیکھا بچوں آپ نے، ہمیں اپنے پڑوسیوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، کیا پتہ ہماری ایک چھوٹی سی نیکی کسی دوسرے کو بہت بڑی خوشی دے دے۔